आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी और आईजी इस्लामाबाद ने तरलाई कला इमाम बारगाह मस्जिद में नमाज अदा की है। नमाज उसी इमाम ने पढ़ाई जो वाक़े के दौरान इमामत कर रहे थे और नमाज में मुकामी अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की है। नमाज के बाद अहले इलाका ने पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारे भी लगाए, जिससे कौमी यकजहती का भरपूर इजहार हुआ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, यह हमला किसी एक तबके पर नहीं बल्कि पाकिस्तान की यकजहती और इंसानियत पर हमला है। शोहदा के लवाहिकीन के साथ खड़े हैं और जख्मियों के लिए बेहतरीन इलाज यकीनी बनाया जा रहा है। आपको बताते चलें, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी और आईजी इस्लामाबाद ने तरलाई कला इमाम बारगाह मस्जिद में नमाज अदा की है। नमाज उसी इमाम ने पढ़ाई जो वाक़े के दौरान इमामत कर रहे थे और नमाज में मुकामी अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की है। नमाज के बाद अहले इलाका ने पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारे भी लगाए, जिससे कौमी यकजहती का भरपूर इजहार हुआ है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि यह हमला किसी एक तबके पर नहीं है बल्कि पाकिस्तान की यकजहती और इंसानियत पर हमला है। शोहदा के लवाहिकीन के साथ खड़े हैं और जख्मियों के लिए बेहतरीन इलाज यकीनी बनाया जा रहा है। इसी पर बात करते हैं, नुमाइंदा खुसूसी अहमद मंसूर हमारे साथ मौजूद हैं। जी अहमद। देखिए, जो आज ये एक अफसोसनाक सानिया पेश आया है मस्जिद में खुदकुश हमले का, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी और आईजी इस्लामाबाद ने तरलाई कलां जो इमाम बारगाह और मस्जिद है वहाँ हाजिरी दी है और नमाज उसी मस्जिद में अदा की है और नमाज उसी इमाम ने पढ़ाई है जो वाक़े के दौरान इमामत कर रहे थे जब ये खुदकुश हमला हुआ। मुकामी अफराद की बड़ी तादाद भी शरीक थी इस मौके पर और हर आंख पुरनम थी। जो नमाज के बाद गमगीन अहले इलाका हैं, उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारे भी लगाए। कौमी यकजहती का भरपूर इजहार देखने में आया है और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस मौके पर जो गुफ्तगू की है, उन्होंने ये कहा है कि ये हमला किसी एक तबके पर नहीं, ये पाकिस्तान की यकजहती और इंसानियत पर हमला है। शोहदा के लवाहिकीन के साथ खड़े हैं, जख्मियों के लिए बेहतरीन इलाज यकीनी बनाया जा रहा है। मोहसिन नकवी ने ये कहा कि दहशत गर्दों का मकसद खौफ और तफरका है। पाकिस्तान का जवाब इत्तेहाद और रियासती अमलदारी है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने यह भी कहा कि मस्जिद और इबादत गाहें मुकद्दस हैं, अमन पर हमला नाकाबिले बर्दाश्त है। अवाम से अपील है, अफवाहों से बचें, जिम्मेदाराना शहरी जो किरदार है वो अदा करें और सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। जिम्मेदारान को जल्द कानून के कटहरे में लाया जाएगा, ये मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला ने कहा है। और ये भी कहा है कि जो अमन व अमान बरकरार रखने के लिए ज़रूरी इक़दामात हैं वो भी जारी हैं। और इस हवाले से जो ये विजिट है, इसमें जो शहरी हैं, जो इलाके के लोग हैं, उनके साथ भी वज़ीर दाखिला ने गुफ्तगू की है और वहाँ जो नमाज है वो भी अदा की है उसी मस्जिद में जहाँ खुदकुश हमला आज हुआ और उसी इमाम ने इमामत की है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अहमद मंसूर। आपको बताते चलें कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी और आईजी इस्लामाबाद ने तरलाई कला इमाम बारगाह मस्जिद में नमाज अदा की है। नमाज उसी इमाम ने पढ़ाई जो वाक़े के दौरान इमामत कर रहे थे और नमाज में मुकामी अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की है। नमाज के बाद अहले इलाका ने पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारे भी लगाए, जिससे कौमी यकजहती का भरपूर इजहार हुआ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि यह हमला किसी एक तबके पर नहीं है बल्कि पाकिस्तान की यकजहती और इंसानियत पर हमला है। शोहदा के लवाहिकीन के साथ खड़े हैं और जख्मियों के लिए बेहतरीन इलाज यकीनी बनाया जा रहा है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी और आईजी इस्लामाबाद ने तरलाई कला इमाम बारगाह मस्जिद में नमाज अदा की है। नमाज उसी इमाम ने पढ़ाई जो वाक़े के दौरान इमामत कर रहे थे और नमाज में मुकामी अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की है। नमाज के बाद अहले इलाका ने पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारे भी लगाए, जिससे कौमी यकजहती का भरपूर इजहार हुआ है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि यह हमला किसी एक तबके पर नहीं है बल्कि पाकिस्तान की यकजहती और इंसानियत पर हमला है। शोहदा के लवाहिकीन के साथ खड़े हैं और जख्मियों के लिए बेहतरीन इलाज यकीनी बनाया जा रहा है। तो आपको बताया जा रहा है कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी और आईजी इस्लामाबाद ने तरलाई कला इमाम बारगाह मस्जिद में नमाज अदा की है। नमाज उसी इमाम ने पढ़ाई जो वाक़े के दौरान इमामत कर रहे थे और नमाज में मुकामी अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की है। नमाज के बाद अहले इलाका ने पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारे भी लगाए, जिससे कौमी यकजहती का भरपूर इजहार हुआ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि यह हमला किसी एक तबके पर नहीं है बल्कि पाकिस्तान की यकजहती और इंसानियत पर हमला है। शोहदा के लवाहिकीन के साथ खड़े हैं और जख्मियों के लिए बेहतरीन इलाज
یقینی بنایا جا رہا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر مملکت طلال چودھری اور آئی جی اسلام آباد نے ترلائی کلاں امام بارگاہ مسجد میں نماز ادا کی ہے۔ نماز اسی امام نے پڑھائی جو واقعے کے دوران امامت کر رہے تھے اور نماز میں مقامی افراد کی جانب سے بھی بڑی تعداد نے شرکت کی ہے۔ نماز کے بعد اہل علاقہ نے پاکستان زندہ باد کے فلک جگاف نعرے بھی لگائے ہیں، جس سے قومی یکجہتی کا بھرپور اظہار ہوا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ یہ حملہ کسی ایک طبقے پر نہیں ہے بلکہ پاکستان کی یکجہتی اور انسانیت پر حملہ ہے۔ شہداء کے لواحقین کے ساتھ کھڑے ہیں اور زخمیوں کے لیے بہترین علاج یقینی بنایا جا رہا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر مملکت طلال چودھری اور آئی جی اسلام آباد نے ترلائی کلاں امام بارگاہ مسجد میں نماز ادا کی ہے۔ نماز اسی امام نے پڑھائی ہے جو واقعے کے دوران امامت کر رہے تھے اور نماز میں مقامی افراد کی بڑی تعداد نے شرکت کی ہے۔ نماز کے بعد اہل علاقہ نے پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعرے بھی لگائے، جس سے قومی یکجہتی کا بھرپور اظہار ہوا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ یہ حملہ کسی ایک طبقے پر نہیں ہے بلکہ پاکستان کی یکجہتی اور انسانیت پر حملہ ہے۔ شہداء کے لواحقین کے ساتھ کھڑے ہیں اور زخمیوں کے لیے بہترین علاج یقینی بنایا جا رہا ہے۔ آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر مملکت طلال چودھری اور آئی جی اسلام آباد نے ترلائی کلاں امام بارگاہ مسجد میں نماز ادا کی ہے۔ نماز اسی امام نے پڑھائی ہے جو واقعے کے دوران امامت کر رہے تھے اور نماز میں مقامی افراد کی جانب سے بڑی تعداد نے شرکت کی ہے۔ نماز کے بعد اہل علاقہ نے پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعرے بھی لگائے، جس سے قومی یکجہتی کا بھرپور اظہار ہوا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اس موقع پر کہا ہے کہ یہ حملہ کسی ایک طبقے پر نہیں ہے بلکہ پاکستان کی یکجہتی اور انسانیت پر حملہ ہے۔ شہداء کے لواحقین کے ساتھ کھڑے ہیں اور زخمیوں کے لیے بہترین علاج یقینی بنایا جا رہا ہے۔ جبکہ اس سے قبل طلال چودھری بھی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ دہشت گردی کا واقعہ انتہائی افسوسناک ہے۔ دہشت گردی میں افغانستان اور بھارت کا گٹھ جوڑ ہے اور دہشت گردی کے واقعے میں 31 افراد شہید ہوئے ہیں جبکہ 100 سے زائد زخمی ہو گئے ہیں۔ خودکش بمبار کے افغانستان سفر کا ریکارڈ بھی ملا ہے اور خودکش بمبار کے نمونوں کے تجزیے کے بعد شناخت معلوم ہو سکے گی۔ زخمیوں کو بہترین طبی امداد دی جا رہی ہے اور طلال چودھری کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ دہشت گرد آسان اہداف کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ شہداء میں آئی جی اسلام آباد کے کزن بھی شامل ہیں۔ خودکش حملے دین کے لیے نہیں ڈالرز کے لیے ہو رہے ہیں۔ خودکش حملے سے متعلق ہر چیز اعلیٰ سطح پر مانیٹر کی جا رہی ہے۔ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر مملکت طلال چودھری اور آئی جی اسلام آباد نے ترلائی کلاں امام بارگاہ مسجد میں نماز ادا کی ہے۔ نماز اسی امام نے پڑھائی جو واقعے کے دوران امامت کر رہے تھے اور نماز میں مقامی افراد کی بڑی تعداد نے شرکت کی ہے۔ نماز کے بعد اہل علاقہ نے پاکستان زندہ باد کے فلک جگاف نعرے بھی لگائے، جس سے قومی یکجہتی کا بھرپور اظہار ہوا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ یہ حملہ کسی ایک طبقے پر نہیں ہے بلکہ پاکستان کی یکجہتی اور انسانیت پر حملہ ہے۔ شہداء کے لواحقین کے ساتھ کھڑے ہیں اور زخمیوں کے لیے بہترین علاج جو ہے وہ یقینی بنایا جا رہا ہے۔ جبکہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی جانب سے راولپنڈی کے قریب خودکش حملے کا نشانہ بننے والی مسجد میں جب وہ پہنچے تو انہوں نے مسجد کا تفصیلی معائنہ بھی کیا اور انہوں نے صورتحال کا جائزہ بھی لیا تھا۔ تو راولپنڈی کے قریب ترلائی کی مسجد میں خودکش حملہ کرنے والے دہشت گرد کی شناخت جو ہے وہ ہو چکی ہے۔ حکومتی ذرائع بتاتے ہیں کہ دہشت گرد نے افغانستان سے تربیت حاصل کی ہے۔ یہ جو دہشت گردی ہوئی ہے قصر اختجاج کبریٰ جامعہ ولی الاثر اسلام آباد کے اندر، چونکہ ایک مرکزی جگہ ہے، ایک مرکزی مقام ہے اور یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر پورے پاکستان کی نمائندگی ہوتی ہے۔ تو پاکستان چونکہ نظریہ اساسی کی بنیاد پر مرز وجود میں آیا، بانی پاکستان نے اس وقت یہی مطالبہ کیا تھا کہ ہم ایک ایسا وطن چاہتے ہیں کہ جہاں پر ہم اپنے عقیدے اور نظریے کے مطابق جو ہے زندگی بسر کر سکیں اور یہاں پر ہر کسی کو یہ آزادی حاصل ہے قانونی طور پر، آئینی طور پر جو ہے، اور اسلام جو ہے وہ تو یقیناً آزادی دیتا ہے اس بات کی۔ تو اس کے بعد یہ چونکہ اول دن سے وہ قوتیں، وہ طاقتیں جو پاکستان کی دشمن تھی، جنہوں نے پہلے دن سے پاکستان کو تسلیم نہیں کیا، پاکستان کے وجود کو تسلیم نہیں کیا، وہ پہلے دن سے جو قائد اعظم کو کافر اعظم کہتے رہے، پاکستان کو پلیتستان کہتے رہے، لیکن بانی پاکستان کے دنیا سے جانے کے بعد پھر بدقسمتی ہوئی کہ ملک دو لخت ہو گیا اور پھر وہی قوتیں اس بار عملہ آور ہیں لگاتار۔ وہ سارے بیرونی ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں، بیرونی طاقتوں کے ماں پر ایسا کر رہے ہیں۔ مالاسف اس میں بعض اسلامی ممالک بھی شامل ہو کر وہ اپنے مفادات کی جنگ یہاں پر لڑ رہے ہیں۔ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ پاکستان نے ہمیشہ یہ مطالبہ کیا ہے
आका मूसवी सरकार जो है लगातार उन्होंने ये मुतालबा किया ये कलदम लोग जो है इनको नकेल डाली जाए, इनको नथ डाली जाए, इनको कानून के कटहरे में लाया जाए। जो लोग इनकी बैरूनी फंडिंग कर रहे हैं उन मुल्कों से जो है सफारती सतह पर एहतजाज किया जाए और इनके ये मन और सलवा जो है ये रोका जाए। अब आप देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर आका मूसवी अक्सर फरमाया करते थे कि जिसके पाकिस्तान में कल तक जिसके पास खाने के लिए रोटी कोई नहीं थी, बांधने के लिए धोती कोई नहीं थी, मन और सलवा उस पर कहाँ से नाजुल हो गया। तो हम ये कहते हैं कि नेशनल एक्शन जो प्रोग्राम है, प्लान है, उसकी सारी शिकों पर मनोन जो है उस पर अमल किया जाए। दहशतगर्द जो हैं वो उनको करारे वाकई कटहरे में खड़ा करके उनके सहूलतकारों को सजा दी जाए। लेकिन एक बात बिल्कुल क्लियर है जो मैं दोहराना चाहता हूँ, मैं बार बार दोहराई है, अब भी दोहरा रहा हूँ कि आका मूसवी ने जिंदगी में बार बार फरमाया, तहरीक इंफाज फ़िक़ा जाफरिया पाकिस्तान के कायद ने, कि हम अपने टुकड़े इसलिए करा रहे हैं कि पाकिस्तान के टुकड़े होते हुए नहीं देख सकते। या सारत अल हुसैन लब्बैक या हुसैन, या सारत अल हुसैन लब्बैक या हुसैन, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद।